जज साहब को शर्म आनी चाहिए और हम जज साहब का पीछा करेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि कोई भी जज उसकी बीवी ऐसे कराम करती फिरे। चीफ साहब आप देख लें कि आपके नीचे, आपकी नाक के नीचे क्या हो रहा है। ये इंसाफ नहीं है, ये इंसाफ का कत्ल है। देखिए पहली बात तो ये है कि सिविल सोसाइटी का डेलीगेशन एक रोज कबल लाहौर जनरल अस्पताल में रिजवाना बच्ची को देखने के लिए गया। यकीन जानिए कि जब हमारा डेलीगेशन, क्योंकि वहाँ पर रिस्ट्रिक्शन थी, हम दो दो लोग अंदर गए। जिस वक्त हमने बच्ची की हालत देखी तो चंद सेकंड हम वहाँ खड़े रहे, क्योंकि उसकी हालत देखकर यकीन जानिए कि ऐसे लगा, दिल दहल गया कि इतना जुल्म, इतनी ज्यादती कि छोटी सी बच्ची जिस पर इतना तशद्दुद किया गया था कि वो ऐसे लग रहा था कि जैसे मेडिकल कॉलेजेस में किसी तजर्बाती तौर पर जो डेड बॉडीज होती हैं स्टूडेंट मेडिकल के तलबा को दिखाई जाती हैं, उसकी ये हालत थी। काला सर रंग, आँख की सूजी हुई, सर के बाल उड़े हुए और वो बिल्कुल बेहोश पड़ी थी। ये देखकर अब बाहर आ गए। बाहर आकर जो उसकी कंसल्टेंट डॉक्टर थी उसने हमें बड़ा ब्रीफ किया। उसने कहा कि जी ये बच्ची का जो केस है, इन जख्मों के अलावा भी लग रहा है कि पिछले 3-4 माह से शायद इसको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा था, क्योंकि उसकी जो बाजू की दोनों की हड्डियां थी वो टूटी हुई थी, नाक उसका टूटा हुआ था और जो कुछ ऐसे जख्म भी थे जो पुराने थे, लेकिन ये जो जख्म थे ये नए जख्म थे और इतना मारा गया था कि बच्ची की जो हालत है, अल्लाह उनको उसको जिंदगी दे। लेकिन हमें लगता है कि बच्ची का जो बचना है ना, उसकी उस वक्त हालत देख के बहुत ही मुश्किल था। फिर डॉक्टर ने बताया कि देखिए जी इनके जो जख्म इतने डीप थे और उस जख्मों को शार्प किसी एज के साथ, यानी कि तेज आला धारा के साथ जख्म लगाए गए थे और उस पर चूंकि पुराने जख्म होने की वजह से कुछ कीड़े पैर गए थे, इन्फेक्शन हो गई थी। न सिर्फ हेड में इन्फेक्शन थी बल्कि जो उसके गुर्दे हैं, जो फेफड़े हैं, उनमें भी इन्फेक्शन चली गई थी। अल्लाह ताला उसको जिंदगी दे। बाद में हमने उनके पेरेंट्स के साथ गुफ्तगू की तो उनके वालिद और की वालदा ने हमें बताया कि पिछले 6-7 माह से ये बच्ची जज साहब के पास थी, आसिफ रफीक साहब के पास। जो वड़ाइश साहब है, मुख्तार वड़ाइश साहब सरगोदा के इलाके के, जिन्होंने उस बच्ची को जज साहब के यहाँ रखवाया था, वो कहते हैं कि हमने तो जो बच्ची जज साहब का घर है वो भी तक नहीं देखा। हम जब भी बात करना चाहते थे तो जज साहब की फैमिली कहती अच्छा वो काम कर रही है, बाहर गई है, सौदे सर लेने की, हमारी बात नहीं करवाना देते थे और ना ही 6-7 महीने से हमें मिलने दिया गया था। लास्टली जब हमने कॉल की तो उन्होंने बच्ची से बात करवाई, लेकिन बच्ची पर खड़े हो जाते थे और उसके डराते थे कि आपने माँ बाप को ये चीज़ नहीं बतानी। बिल आखिर 24 जुलाई को उनके वालिद बताते हैं कि हमें फ़ोन आया कि आपकी बच्ची बीमार है, आकर ले जाएं। हम जब गए तो हमें बच्ची उन्होंने घर से नहीं दी, बच्ची कहीं इस्लामाबाद के दूर दराज इलाके किसी गांव के पास हमें जाकर दी। जब हमने बच्ची ली तो बच्ची की हालत ऐसी थी कि हमने रोना बेबलना शुरू कर दिया और वो बच्ची छोड़ के चले गए। फिर बच्ची को हम पिंडी से सरगोदा ले गए, सरगोदा एम्बुलेंस में ले गए, वहां जाके दाखिल करवाया। लेकिन सरगोदा के जो डॉक्टर थे उन्होंने कहा कि बच्ची की हालत ऐसी नहीं है कि इसको हम यहाँ ट्रीट कर सकें, इन्हें आप लाहौर जनरल अस्पताल में ले जाएं। और वो आज लाहौर जनरल अस्पताल में। फिर वो कहते हैं कि हमने जो थाना इस्लामाबाद में FIR की दरख्वास्त दी थी, हम अनपढ़ हैं, वो दरख्वास्त बच्ची के वालिद कहते हैं मुझसे सिर्फ अंगूठा लगवाया गया था, बाकी वो जज साहब के लोगों ने ही दराज की थी। हमने जब वो FIR पढ़ी तो FIR के जो दफात थे वो तो ऐसे हैं कि जिसमें वो बेलेबल हैं। अब ये देखिए कि एक गरीब बच्ची जिसकी जो मौत और हयात की कश्मकश में अभी भी जनरल अस्पताल में बेड पे पड़ी है, उस पे जो दफात लगा गई हैं वो बेलेबल हैं और मुसलसल जज साहब बड़ी ये बताइएगा कि एक अब ये मौक़िफ़ क्योंकि जज साहब की अहलिया ने ज़मानत करवा ली है तो उनका भी मौक़िफ़ सामने आया कि ये सारे इल्ज़ाम झूठे हैं, क्योंकि जो मुद्दई हैं उन्होंने अपने बयानात बदले हैं, ये उनका मौक़िफ़ है। तो आपकी इस बारे में क्या तहकीकात है कि क्या ये वाक़या हक़ाइक़ पर मबनी है या ये किसी गिरोह का काम है? देखिए मैंने खुद एक निजी चैनल पर जज साहब का ये सुना स्टेटमेंट के जी जब हमने उनको हैंड ओवर बच्ची की तो वो चल के गई थी, लेकिन जब हम अस्पताल में गए जो बच्ची की हालत देखी तो वो तो कोई ऐसी हालत उसकी ऐसी नहीं थी कि वो चल कर जाए या वहाँ उसको अपने आप चली गई हो या अच्छी हालत में गई हो, ऐसा नहीं है। लेकिन कोई भी माँ बाप इतना जालिम नहीं होता कि वो अपने बच्चों को खुद मारता है, या कोई ऐसा प्रोफेशनल नहीं होता कि जी वो ब्लैक मेलिंग के लिए करता है। जज साहब भी बयान बदल रहे हैं, कभी वो कहते हैं कि जी मुझे इल्म में नहीं है, फिर उन्होंने कहा टीवी पे कहा कि जी मेरी बीवी साइको है। देखिए ये नहीं था, वो उसके वालिदैन कोई शक नहीं, उसके वालिदैन अनपढ़ है, उन्हें नहीं पता कानून क्या होता है, लॉ क्या होता है, गरीब लोग हैं। अब ये जज है, जज तो एक मुनसिफ होता है, न सिर्फ मुनसिफ होता है बल्कि बाख्तियार भी होता है, उसके पावर होती है, उसके कुलीग्स होते हैं, ब्रदर जजेस होते हैं, जैसे हमारे यहाँ होता है सुप्रीम कोर्ट में ब्रदर जजेस हैं, हाई कोर्ट में भी हैं, सेशन कोर्टों में भी होते हैं। लेकिन जिस तरह वो कल जिन्होंने प्री अरेस्ट बेल कराई है, जिस तरह वो गाड़ी में बैठ के गई हैं,
ایسے لگ رہا ہے کہ ان کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. ایک شخص کسی کو ندامت ہوتی ہے. جج صاحب بھی فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ کے گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ ان کو اس غریب کی بچی کی کوئی فکر نہیں ہے, کوئی صحت کی کوئی فکر نہیں ہے. وکیل ہیں اور جو جج صاحب ہیں ان کے خلاف آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ ڈپارٹمنٹل انکوائری چل رہی ہے, ہونی چاہیے, اس بارے میں دیکھیے پہلی بات تو ہے کہ وہ اعانت کے مجرم ہے, کیونکہ انہوں نے جرم کو چھپایا. ان کے گھر میں ایک سیریس ہینس کرائم ہوا ہے, انہوں نے اس کو چھپانے کی کوشش کی ہے, دبانے کی کوشش کی ہے. اور چونکہ ان کی وکٹم ان کی جو مسز ہیں وہ ایک کرمنل ایکٹ کیا ہے تو جج صاحب نے ان کو پروٹیکٹ کیا ہے. تو ایک تو ان کے خلاف تادیبی کارروائی کی جانی چاہیے, دوسرا ان کا ایف آئی آر میں نام بالکل آنا چاہیے. تیسری اہم بات یہ کہ دیکھیں یہ ایک منصف کا تقاضا ہے, جسٹس کا تقاضا ہے. سپریم کورٹ کو یا ہائی کورٹ کو کہ چیف جسٹس کو اس کا نوٹس بالکل لینا چاہیے. ہائی کورٹ کے جج کو تو تادیبی کارروائی کرنی چاہیے اور چیف جسٹس کو اس لیے لینا چاہیے کہ لوگوں کا انصاف سے اعتماد اٹھ جائے گا کہ ایک جج بھی ایسا کر سکتا ہے. بتائیے گا کہ جو مدعی کی فیملی ہے وہ ظاہر ہے اتنی اسٹرانگ نہیں ہے, عدالتوں میں کیسز لڑنے کے تو بڑے پیسے لگتے ہیں, تو ان کی کوئی قانونی معاونت کے لیے آپ نے کوئی اپنی طرف سے کوئی اقدام کیا ہو سول سوسائٹی کی جانب سے؟ بالکل کیا ہے جی. ہم نے افتخار اللہ ڈھلو صاحب ہیں جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے سینئر لوئر فوجداری کے, ہم نے ان کو ڈیپیوٹ کیا ہے. اب ایک چیز رہ گئی ہے کہ اس بچی کا میڈیکل لیگل آنا ہے اور جو میڈیکل بورڈ بیٹھا ہے اس کی اوپینین آنی ہے. میڈیکل لیگل کے بعد ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں جا رہے ہیں, یا تو ہم 22A/B کریں گے سیشن کورٹ میں جا کر, یا پھر ہم درخواست دیں گے کہ یہ جو ایف آئی آر کرائی دے گی وہ مینیپولیٹڈ ہے اور جو اصل دفعات ہیں جو جرم کے مطابق دفعات ہیں ان کا اضافہ کیا جائے. سپریم لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہم ڈائریکشن لیں گے اور ہم انہیں فری لیگل ایڈ پرووائڈ کریں گے. ہم نے یہ بھی کمٹ کیا ہے کہ اب ماضی میں بھی ہم بہت سارے ایسے جرائم کے خلاف, ایسے ظالموں کے خلاف آواز اٹھاتے رہے ہیں. لوگ اپنی قیمت بڑھا لیتے ہیں. ہم نے ان سے کمٹمنٹ لی ہے کہ ایسا تو نہیں ہوگا کہ آپ کل پیسے لے کر بیٹھ جائیں. سول سوسائٹی پھر ایسا نہیں ہونے دے گی. ہم پھر بچے کے خود لوئر بھی بنیں گے, گارڈین بھی بنیں گے, پروٹیکٹ بھی کریں گے. لیکن یہ دیکھیں نا ریاست کا قصور ہے. ہزاروں جو ہے رضوانہ ہیں جن کو اسکولوں میں ہونا چاہیے, یا تو وہ اسپتالوں میں پڑی ہوئی ہیں یا کسی کے گھر کام کر رہے ہیں. تو یہ کس کا قصور ہے؟ یہ حکومت وقت کا بھی قصور ہے. ویسے تو کہتے ہیں 6 سال سے لے کر 16 سال تک جو بچہ ہو یا بچی ہوگا اس کو ریاست فری اور کمپلسری لازمی تعلیم دے گی. یہاں ہم تشدد کی تعلیم دے رہے ہیں, بچے کما رہے ہیں. بچے کمانے کے لیے نہیں ہے, اور بچہ کسی کا نہیں ہوتا, بچہ ریاست کا ہوتا ہے, اس کی ریاست ولی ہوتی ہے. اب ریاست کو ولی کا کردار ادا کرنا چاہیے. وہ جو کہتے ہیں نا ریاست ہو کی ماں کے جیسی, ماں کا کردار ہونا چاہیے کہ ظالم باپ کا نہیں ہونا چاہیے جیسے جج صاحب نے کیا. جج صاحب کو شرم آنی چاہیے اور ہم جج صاحب کا پیچھا کریں گے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی بھی جج اس کی بیوی ایسے کرائم کرتی پھرے اور وہ دندناتا پھرے اور بڑے کھل کے بیانات دے ٹیلی ویژن چینل پہ. ایسا نہیں ہونا چاہیے. چیف صاحب آپ دیکھ لیں کہ آپ کے نیچے, آپ کی ناک کے نیچے کیا ہو رہا ہے. یہ انصاف نہیں ہے, یہ انصاف کا قتل ہے. میڈم آپ پر الزام لگ رہا ہے, آپ کچھ کہنا چاہیں گی؟ رضوان پر تشدد کس نے کیا؟ تو نہیں تھے, کوئی دینا چاہ رہا تھا, زبردستی تشدد نہیں کیا, کم عمر بچی ہے اس سے کام کروانا جائز تھا یا قانون کے مطابق تھوڑا یار ڈسکس چائلڈ لیبر جرم میڈم, چائلڈ لیبر بھی قانون جرم ہے. آپ تو قانون جرم ہو رہا ہے. آپ بچوں کی تشدد کرتے ہیں. ٹھیک ہے میڈم, جواب دینا آپ. میڈم انصاف سر آپ لوگ منہ کے اوپر تو وہ کریں نا, کسی نے تشدد کیا ہے.